वेलकम बैक। पश्तूनाबाद मस्जिद बम धमाके का मुकदमा थाना CTD में दर्ज कर लिया गया। मस्जिद बम धमाके में शहीद होने वाले पेश इमाम के भाई ने इंकशाफ किया है कि सिक्योरिटी हुक्काम ने चंद रोज कबल मस्जिद पर हमले का खदशा जाहिर किया था, ताहम इसके बावजूद सिक्योरिटी फराहम नहीं की गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पश्तूनाबाद मस्जिद बम धमाके का मुकदमा थाना CTD में दर्ज कर लिया गया। मस्जिद बम धमाके में शहीद होने वाले पेश इमाम के भाई ने इंकशाफ किया है। सिक्योरिटी हुक्काम ने चंद रोज कबल मस्जिद पर हमले का खदशा जाहिर किया था, ताहम इसके बावजूद सिक्योरिटी फराहम नहीं की गई। मुकदमा नामालूम अफराद के खिलाफ कत्ल, इक़दाम कत्ल और दहशत गर्दी के दफात के तहत दर्ज किया गया। वाक़े से मुतालिक शवाहिद इकट्ठे करने के बाद मस्जिद को नमाजियों के लिए खोल दिया गया। शहीद होने वाले इमाम मस्जिद मौलाना अताउर रहमान और दीगर की फातिहा ख्वानी मस्जिद में जारी है। शहीद होने वाले पेश इमाम के भाई रहमानी ने इंकशाफ किया कि मस्जिद पर हमले के खतरे से हुक्काम की जानिब से पहले आगाह किया गया था, मगर सिक्योरिटी फराहम नहीं की गई। इस वाक़े पर 4 अफराद शहीद, 28 अफराद जख्मी हुए थे। हमले के बाद मस्जिद की सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। होशियार रहना, तो हमने उनको कहा कि हमें पुलिस दिया जाए यहाँ पे, क्योंकि ये पूरा हुस्नाबाद का बड़ा मदरसा और मस्जिद है, हमें नहीं दिया है। तो कल जो वाक़या हुआ उसमें मेरा भाई मौलाना अताउर रहमान शहीद हुआ और वालिद साहब जो बहुत शदीद ज़ख्मी हुआ और वो अभी तक कोमा में है। तो 3 और शहीद हुए, तकरीबन 20 से 25 ज़ख्मी हुए और हम इसका शदीद अल्फाज मज़म्मत करते हैं और हमें सरकार से मुतालबा है कि ये बंदा जल्द से जल्द गिरफ्तार हो जाए। भारत में नरेंद्र मोदी के इंतखाबात जीतने के बाद दोबारा वजीर आज़म बनने पर पाकिस्तानी अवाम ने अपने रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा कि यकीनन मोदी को अवामी हिमायत हासिल है, ताहम उन्हें चाहिए कि दो तरफा ताल्लुकात की बेहतरी के लिए राह हमवार करें। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। भारत में नरेंद्र मोदी के इंतखाबात जीतने के बाद दोबारा वज़ीर आज़म बनने पर पाकिस्तानी अवाम ने अपने रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा है कि यकीनन मोदी को अवामी हिमायत हासिल है, ताहम इन्हें चाहिए कि दो तरफा ताल्लुकात की बेहतरी के लिए राह हमवार करें। कराची से ताल्लुक़ रखने वाले एक शहरी मंजूर अली का कहना था कि जिस तरह से मोदी दोबारा इलेक्शन जीत कर आ गए हैं, हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनको मुबारकबाद भी दी है, लेकिन ये मुबारकबाद पहले ही हमारे गले पड़ गई थी और आइंदा भी पड़ने वाली है। इससे पहले भी उम्मीद नहीं थी, क्योंकि वो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों का दुश्मन है। जिस तरह से आज की हमने अखबार पढ़ी है, जिसमें हमने देखा मोदी फिर भी दोबारा इलेक्शन जीत कर आ गया है, हमारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने उसी को मुबारकबाद दी है, लेकिन ये मुबारकबाद हमारे को पहले भी गले पड़ी है, अभी भी वो गले पड़ने वाली है, क्योंकि मोदी से हमने कभी पहले भी उम्मीद नहीं रखी थी, नहीं अभी भी उम्मीद रखेंगे, क्योंकि वो पाकिस्तान का क्या पर पूरे मुसलमान दुनिया का दुश्मन है। एक बैंक मैनेजर जुल्फ़िकार अली का कहना था कि बुनियादी तौर पर देखा जाए तो ये पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। गुज़िश्ता 5 बरस सबके सामने हैं। उन 5 सालों में पाक भारत ताल्लुकात बेहतर नहीं रहे। नरेंद्र मोदी बहुत इंतहा पसंद है और वो इसी बुनियाद पर दोबारा मुंतखब हुए हैं, जो कि खित्ते के मफाद में नहीं है। बेसिकली अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये पाकिस्तान के लिए बेनिफिशियल नहीं हुआ है, क्योंकि लास्ट 5 ईयर जिस तरह गुजरे थे, फिर वो पलवाना वाला जो हमला हुआ था, तो अकॉर्डिंग टू दैट जो 5 साल गुजरे हैं, जो रिलेशनशिप है पाकिस्तान के वो इतने बेहतर नहीं रहे हैं। तो ये एक तरह से देखा जाए ये बेनिफिट जो है वो, क्योंकि ये वो मोदी बहुत एक्सट्रीम है और एक्सट्रीमिस्ट है एक बंदा, और उसकी बेसिस पे ही वो दोबारा इलेक्ट हुए हैं, तो ये खित्ते के लिए बहुत ही कहना चाहिए कि एक ख़तरनाक बात हो सकती है। लाहौर के शहरी मोहम्मद बिलाल का कहना था कि मोदी सरकार आने से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि दोनों ममालिक की कशीदगी को कम करने के लिए काम करने की ज़रूरत है। मोदी सरकार आने से कोई ख़ास फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, मगर होपफुली वो दोनों ममालिक के दरमियान जो कशीदगी है उसको कम करने के लिए काम करेंगे। अवाम का मैंडेट लेके आए हैं, इंशाअल्लाह बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है इस दफ़ा। लाहौर के एक और शहरी मोहम्मद आसिफ का कहना था कि कोई बेहतरी आने की निस्बत इंतशार पैदा होने का खदशा ज़्यादा है, क्योंकि नरेंद्र मोदी पाकिस्तान से ताल्लुकात बेहतर करना नहीं चाहते, वो इस चीज़ को कभी अच्छा नहीं समझते। उन्होंने पाकिस्तान को हमेशा अपना दुश्मन समझा है। कोई बेहतरी आएगी, बल्कि खदशात इस चीज़ के ज़्यादा हैं कि एतज़ाज़ जो है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा और इंतशार पैदा होगा, क्योंकि मोदी सरकार कभी भी नहीं चाहती कि पाकिस्तान से जो उनके तल्लुकात बेहतर हों,
کاروباری لحاظ سے اور دوسرے اپنے جو تعلقات ہیں ان کی وجہ سے وہ کبھی بھی اس چیز کو اچھا نہیں سمجھتے کہ پاکستان اس کا حریف ہے، اور پاکستان کو ہمیشہ انہوں نے اپنا کھلا دشمن سمجھا ہے، تو اس لیے وہ مودی سرکار پاکستان کے لیے تو کبھی بھی اچھا ثابت نہیں ہوگی۔ ایک اور شہری سہیل چیمہ کا کہنا تھا، امید تو رکھی ہے اچھی، لیکن نریندر مودی انتہا پسند ذہنیت کا حامل شخص ہے، نماز میں دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے۔ لیکن یہ ویوستھا رہا شجر سے امیدیں بہار رکھ، مطلب امید ہے تو ہے، امید تو رکھی ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کو رات کو بیان بھی آیا کہ ہمارے دروازے تو کھلے ہیں، لیکن وہ انتہا پسند قسم کا آدمی ہے۔ ابھی جمعہ پڑھ کے ہیں، ہماری دعا اللہ پاک اس کو ہدایت دے اور انڈیا اور پاکستان دونوں اچھے ہمسایوں کی طرح رہیں۔ ایک بزرگ شہری محمد اکرام کا کہنا تھا کہ ہم یہی کہتے ہیں کہ جنگ نہ ہو، ہمیں پتہ ہے کہ جنگ کے بعد کیا حالات ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ دونوں وزرائے اعظم قوم کی بہتری کے لیے کام کریں۔ مودی سرکار جی عمران خان تے مودی اللہ کرے جی ملک واسطے کوئی اچھا بہتر سوچن تو اسی تے یہی کہنے جنگ نہ ہوئے، کیونکہ اسی فوج 21-22 سال دھکے کھا کے آیا، سانوں پتہ بھی جنگ کے حالات ہونے۔ ڈالر کی اونچی اڑان پر شہریوں نے انوکھا احتجاج کرتے ہوئے امریکی کرنسی ڈالر کو آگ لگا دی۔ مظاہرین کہتے ہیں ہمیں ملک سے پیار ہے، ڈالر سے نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ڈالر کی اونچی اڑان پر شہریوں نے انوکھا احتجاج کرتے ہوئے امریکی کرنسی ڈالر کو آگ لگا دی۔ راولپنڈی بینک روڈ صدر پر مظاہرین کی جانب سے امریکی کرنسی ڈالر کو آگ لگائی گئی، جبکہ لاہور کے شہریوں نے بھی ملکی کرنسی کو فوقیت دیتے ہوئے ڈالر نذر آتش کرنا شروع کر دیے۔ راولپنڈی میں پی ٹی آئی کے مقامی رہنما سلطان سرخرو نے بینک روڈ صدر پر ڈالرز کو آگ لگاتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور ڈالر نے پوری دنیا کو مشکلات میں ڈالا ہوا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہمیں ملک سے پیار ہے، ڈالر سے نہیں۔ پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے ڈالر کو قدموں تلے روننا ہوگا۔ ڈالر کی ذخیرہ اندوزی سے ملکی معیشت کو نقصان ہوگا۔ واضح رہے کہ گزشتہ ایک ہفتے سے ڈالر کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ روپے کی قدر میں کمی دیکھی جا رہی ہے۔ ڈالر اچانک 143 روپے سے بڑھ کر 152 روپے تک جا پہنچا ہے۔ کراچی کے شہریوں کے اجتماعی افطاری کی خوبصورت روایت جہاں کراچی والوں کو دوسروں سے ممتاز کرتی ہے، وہیں رحمتوں کے خزانے لوٹنے کا ذریعہ بھی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی کے شہریوں کے اجتماعی افطاری کی خوبصورت روایت جہاں کراچی والوں کو دوسروں سے ممتاز کرتی ہے، وہیں رحمتوں کا خزانہ لوٹنے کا ذریعہ بھی ہے۔ شہر کی چھوٹی بڑی شاہراہوں پر شہریوں کی جانب سے روڈ سائڈ افطاری کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے، جس سے مسافر اور مستحقین دونوں فیضیاب ہوتے ہیں۔ شہر میں ٹریفک جیم ہونے کی وجہ سے شہری وقت پر اپنے گھر نہیں پہنچ پاتے اور انہیں افطاری راستے میں ہی کرنا پڑتی ہے۔ مختلف سڑکوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے خزانے لوٹنے کے لیے مخیر حضرات اجتماعی افطاری کا اہتمام کرتے ہیں، جس میں پانی، شربت، کھجور، پھل اور چٹپٹی چیزیں بھی رکھی جاتی ہیں۔ غریب افراد اور ٹریفک میں پھنسے ہوئے لوگ ان اجتماعی افطاریوں کا حصہ بنتے ہیں اور اپنا روزہ اجتماعی افطاری کے اہتمام میں ہی کھولتے ہیں۔ اس موقع پر ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے اجتماعی افطاری کرانے والے نوجوان محمد علی کا کہنا تھا کہ ایک تو لوگ بے روزگار بھی ہیں اور مسافر بھی ہیں، بیچ میں اتر کر پوری بسوں میں سوار افراد افطاری کر لیتے ہیں۔ ہم شربت بانٹتے ہیں، لوگ کہتے ہیں جیسے ہم گھر میں افطار کر رہے ہیں۔ لوگ بے روزگار بھی ہیں، یہاں پہ بیچارے روڈ والے بھی ہیں جو یہاں سے سفر کر کے گھر جا رہے ہیں، وہ بھی بیچ میں اتر کے پوری بسیں جو ہے نا آ کے افطار کر لیتی ہیں۔ اور باقی آپ دیکھیں، آپ کے سامنے یہ کہ ہم نے کس طرح شربت بانٹا اور کس طرح بھی ہم ٹیبل کی سجاوٹ کر رہے ہیں، اور یوں لگ رہا ہے کہ لوگ ایسا لگتا ہے، لوگ بولتے ہیں کہ جیسے ہم گھر میں افطار کریں۔ ایک شہری شہاب احمد کا کہنا تھا کہ میں یہاں سے گھر جا رہا تھا، میں نے یہاں کا انتظام دیکھا، ویسے تو کراچی میں ہر جگہ اچھے سے اچھا افطار کا اہتمام ہوتا ہے، لہٰذا میں یہاں رک گیا اور افطار کر کے گھر جاؤں گا۔ میں یہاں سے گھر کے لیے جا رہا تھا، میں نے یہاں کا انتظام دیکھا، اور کراچی کے اندر آپ جانتے ہی ہوں گے ماشاءاللہ سے ہر جگہ ہی اچھے سے اچھا افطار کا پروگرام ہوتا ہے، تو میں یہاں رک گیا، میں نے بولا یہاں پہ آج روزہ کھول کے جاؤں۔ ایک رکشہ ڈرائیور نواز علی کا کہنا تھا کہ میں رکشہ چلاتا ہوں، کاروبار ہے ہی نہیں، یہاں پر جگہ جگہ روزہ کھلوایا جاتا ہے، میں بھی یہاں روزہ کھول لیتا ہوں، پیسے بچ جاتے ہیں جسے گھر کی ضرورت کا سامان لے جاتا ہوں۔ میں رکشہ چلاتا ہوں، کاروبار ہے نہیں، یہ جگہ جگہ پہ روزہ کھلتا ہے، روزہ کھول لیتے ہیں، 2-4 پیسے بچ جاتے ہیں، اپنا جو ضرورت کا سامان ہوتا ہے گھر کا جو پیسے بنتے ہیں سودا سامان لے جاتے ہیں۔ اب تک کے لیے فی الحال اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔